अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज की इस वीडियो में हम आपको जो वाक़या बताने जा रहे हैं, इस वाक़ये को सुनने के बाद आपका दिल काँप उठेगा, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दोस्तों, एक जालिम बाप ने अपनी फूल जैसी बच्ची को प्रेशर कुकर में डाल करके उबाल दिया। उसके बाद जो हुआ आप जान करके एकदम दंग रह जाएंगे। दोस्तों, ये वाक़या कहाँ का है, कब पेश आया, इसकी पूरी तफसीलात हम आपको आगे वीडियो में देंगे। बस आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए और बेटी से मोहब्बत करने वाले लोग इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मेरे प्यारे दोस्तों, हम आपके लिए प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इस्लाम में बेटी को अज़मत बख्शी है और इसका वक़ार बुलंद किया है। मुसलमान अल्लाह का अजीज़ बंदा है और उसके अहकाम का पाबंद होता है। बेटा मिले या बेटी या बे औलाद रहे, हर हाल में उसे राज़ी रिज़ा रहना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला सूरत उस-सूरा की आयत नंबर 49 और 50 में इरशाद फरमाता है, अल्लाह के लिए ही है आसमानों और ज़मीन की सल्तनत, पैदा करता है जो चाहे, जिसे चाहे बेटियां अता फरमाए और जिसे चाहे बेटा दे या दोनों मिला दे, बेटी और बेटा, और जिसे चाहे बाँच कर दे। बेशक वो इल्म व कुदरत वाला है। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया, बेटा या बेटी होना सब अल्लाह ताला की कुदरत में है, किसी इंसान के बस में नहीं। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाते हैं कि बेटियों को बुरा मत समझो, वो मोहब्बत करने वालियां हैं। जिसके यहाँ बेटी पैदा हो वो उसे इज़ा ना दे और बुरा ना माने और न बेटे को बेटी पर फजीलत दे, तो अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स को जन्नत में दाखिल फरमाएगा। बेटियों की परवरिश का बोझ आ पड़े तो उनके साथ हुस्न सलूक करे, यानी कि अच्छा बर्ताव करे। ये बेटियां उसके लिए जहन्नम की आग से रोक बन जाएंगी। किसी के यहाँ लड़की पैदा होती है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को भेजता है जो आकर कहते हैं, ऐ घर वालों, तुम पर सलामती हो। फिर उस बच्ची को अपने परों के साए में ले लेते हैं और उसके सर पर हाथ फेरते हुए कहते हैं, ये एक कमज़ोर सी जान है जो एक कमज़ोर से पैदा हुई है। जो शख्स इस कमज़ोर सी जान की परवरिश की जिम्मेदारी लेगा, क़यामत तक अल्लाह ताला की मदद उसकी शामिल हाल रहेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मजमे में बैठे हुए थे और इरशाद फरमाया, जिसकी 3 बेटियां हों वो उनके साथ अच्छा सलूक करे तो उनके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। एक सहाबा इकराम ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जिनकी 2 बेटियां हों? तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जिनकी 2 हो तो उन पर भी जन्नत वाजिब हो जाती है। फिर अर्ज़ किया गया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, अगर एक हो तो? आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर एक हो तो भी जन्नत वाजिब हो जाती है। और मेरे प्यारे दोस्तों, जिसने अपनी 2 बेटियों या 2 बहनों या 2 रिश्तेदार की बच्चियों पर सवाब की नियत से खर्च किया, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उन्हें बेनियाज कर दे, यानी कि उनका निकाह हो जाए, साहिबे मालदार हो जाएं, उनकी वफ़ात हो जाए, तो वो उसके लिए आग से आड़ हो जाएंगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, देखा आपने बेटियों की कितनी बड़ी बड़ी फजीलत है, कितनी ज़्यादा फजीलत सामने आई हैं। लेकिन कुछ नासमझ ऐसे भी होते हैं जो इन फजीलतों को नहीं समझते। ऐसे ही एक वाक़या है जो कश्मीर का है। ये वाक़या सन 2005 में पेश आया था। दोस्तों, कश्मीर के इलाके का एक शख्स था जिसकी ख्वाहिश थी कि उसको सिर्फ बेटा ही पैदा हो। वो नहीं चाहता था कि उसके घर में कोई बेटी पैदा हो। जब उसकी शादी हुई तो शादी की पहली ही रात में उसने अपनी बीवी से कहा, तुम मुझे बेटा पैदा करके दोगी, हमारे घर में जो पहला बच्चा आएगा
وہ بیٹا ہی پیدا ہونا چاہیے۔ اور پھر جب اس کی بیوی حاملہ ہو گئی، جب وہ دن رات بس یہی بولتا رہا ہمارے یہاں بیٹا ہی پیدا ہونا چاہیے، جب اس کے یہاں بچے کی ولادت ہوئی تو بیٹا پیدا نہ ہو کر کے بلکہ بیٹی پیدا ہو گئی، تو وہ شخص بہت ہی زیادہ چڑھ گیا، اپنی بیوی کو برا بھلا کہنے لگا، اپنی بیوی کو کوسنے لگا۔ دوستو، بیٹا یا بیٹی پیدا ہونا یہ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے، عورت کا کیا قصور، بیٹا ہو یا بیٹی۔ اگر کسی انسان کے بس میں ہوتا کہ وہ اپنے سے بیٹا یا بیٹی پیدا کرے تو پھر اس دنیا کا نظام چل ہی نہ پاتا۔ دوستو، وہ شخص اپنی بیوی کو بھلا برا کہتا، پھر اس کے دوستوں نے اس کو سمجھایا کہ خیر چھوڑو، جانے دو، اگلی بار تم کو بیٹا ہی پیدا ہو جائے گا۔ پھر دوسری بار اس کی بیوی حاملہ ہوئی تو اس بار بھی اس کو بیٹا پیدا نہ ہوا بلکہ بیٹی ہی پیدا ہوئی۔ پھر وہ اپنی بیوی کو کوسنے لگا، بھلا برا کہنے لگا، اپنی بیوی سے کہنے لگا تم مجھے بیٹا پیدا کر کے کیوں نہیں دیتی؟ اس کی بیوی نے جواب دیا یہ میرے اختیار میں نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے، وہ جس کو چاہے بیٹا دے، جس کو چاہے بیٹی دے۔ پھر اس شخص نے صبر کر لیا اور تیسری بار یہ امید لگا لی کہ مجھے بیٹا پیدا ہوگا، لیکن خدا کو تو کچھ اور ہی منظور تھا۔ تیسری بار بھی بچی کی ولادت ہوئی، تیسری بار بھی بیٹی کی ولادت ہوئی۔ وہ شخص اور بھی زیادہ چڑھ گیا، مجھے بیٹا پیدا کیوں نہیں ہوتا، بیٹی ہی بیٹیاں پیدا ہو رہی ہیں، بیٹا پیدا کیوں نہیں ہو رہا۔ اس کی بیوی نے پھر سے یہی الفاظ کہیں یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے، وہ جس کو چاہے بیٹا دے اور جس کو چاہے بیٹی دے۔ پھر وہ شخص ہاتھ ملتا رہ گیا۔ پھر چوتھی بار اور پانچویں بار بھی بیٹی ہی پیدا ہوئی اور وہ شخص بیٹیوں سے ایک دم نفرت کرنے لگا، یہاں تک کہ اپنی بیوی سے بھی نفرت کرنے لگا اور دن رات اس کو بھلا برا کہنے لگا اور اس کو کوستا رہا کہ تو ایک بیٹا پیدا نہیں کر سکتی، کیا تیری قسمت میں بیٹیاں ہی لکھی ہوئی ہیں، تو بیٹی ہی بیٹی کیوں پیدا کر رہی ہے، کیا تجھے ایک بیٹا پیدا کرنا نہیں آتا؟ اب وہ شخص 5 بچیوں کا باپ بن چکا تھا اور اپنی بچیوں کو پیار بھری نظر سے ایک پل بھی نہیں دیکھتا تھا۔ اس کی 5 بچیاں تھیں، جب وہ کام پر سے گھر آتا تو اس کی ساری بچیاں اسے ابو جان کہتے ہوئے گھیر لیتی تھیں، لیکن وہ اپنی ایک بھی بچی کو گود میں نہیں اٹھاتا اور نہ ہی ان سے پیار کرتا، ان سے بس نفرت کرتا۔ اب وہ 5 بچیوں کا باپ تھا، اب چھٹی بار ولادت ہونے والی تھی۔ اس نے ایک دن اپنی بیوی سے کہا اگر اب کی بار تو نے بچی جنی تو میں تجھے 9 مولود بچیوں سمیت قتل کر دوں گا۔ دوستو، ماہ رمضان المبارک کی تیسری شب اور اکتوبر 2005 تھا، پھر سے اس کے گھر میں بچی کی ولادت ہو گئی اور وہ شخص بہت زیادہ غصے میں آ گیا۔ صبح کے وقت میں اس نے اپنی بچی کو گود میں لیا اور بچے کی ماں کی چیخ و پکار کی پرواہ کیے بغیر اس نے اپنی پھول جیسی بچی کو لے جا کر کے پریشر کوکر میں ڈال کر اس کو چولہے پر چڑھا دیا اور چولہے کو چالو کر دیا۔ وہ پھول جیسی بچی بے شک کوکر میں ابلتے ابلتے تڑپتے تڑپتے انتقال کر گئی اور ایکا ایک پریشر کوکر پھٹ گیا، اور جیسے ہی پریشر کوکر پھٹا ویسے ہی اللہ تعالیٰ کا عذاب آ گیا، ویسے ہی خوفناک زلزلہ آ گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ ظالم شخص زمین کے اندر دھستا چلا گیا۔ دوستو، بچی کی ماں اور 5 بچیوں سمیت زخمی حالت میں بچا لیا گیا، لیکن وہ ظالم شخص زمین کے اندر دھستا چلا گیا۔ دوستو، اولاد کی چاہت میں انسان کو اتنا اندھا نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ظالم ہی بن جائے۔ دوستو، بیٹا یا بیٹی سب اللہ تعالیٰ کی قدرت میں ہے، وہ جس کو جو نواز دے وہ اس کو مل جاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، دیکھا آپ نے، اس سے آپ کو سبق حاصل کرنا چاہیے اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کرنا چاہیے۔ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔